अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद इकबाल। जैसे कि आप जानते हैं, हम फोकस करते हैं एजुकेशन, ट्रेनिंग और जनरल अवेयरनेस पे। नाज़रीन, जुमा 22 अगस्त सिंध और पंजाब की सरहद पर डाकुओं ने हमारे पुलिस के 12 जवान शहीद कर दिए। 8 जवान शदीद ज़ख्मी हालत में हॉस्पिटल में हैं और उनका इलाज किया जा रहा है। कितनी बेटियां बेवा हुईं, कितने बच्चे यतीम हुए, ये तफसील भी सामने आ जाएगी, लेकिन इसका एनालिसिस करना ज़रूरी है ताकि आप सारी सिचुएशन को समझ लें कि आखिर को हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। ख़बर को मैंने गौर से पढ़ा, कुछ मालूमात हासिल की और मैं अपने तजर्बे की बिना पे आपको बता सकता हूँ कि ये मिसमैनेजमेंट और इल प्रिपेयर्डनेस का केस है। प्रिपेयर्डनेस क्या होती है कि किसी भी हादसे की सूरत में या आगे से जो कोई हमला हो सकता है उसके लिए प्रिपेयर होके जाना, तो ये इल प्रिपेयर्डनेस का केस है। बारिश के बाद इस इलाके में जाना और मुकम्मल प्रोफेशनल अरेंजमेंट ना करना प्रोफेशनलिज्म की कमी है। नाज़रीन, इस सानिया पर मुझे सख्त अफसोस बल्कि शदीद दुख हुआ। बहुत से लोगों से गुफ्तगू की, लोगों के मिले जुले तासुरात हैं। अफसोस का इज़हार तो हर बंदा कर रहा है, लेकिन हर शख्स ये भी कह रहा है कि इन पुलिस वालों का सारा वक्त अपने प्रोफेशनल काम पर सरफ हो, ट्रेनिंग पर तवज्जो दी जाए तो मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर हो सकती है। नाज़रीन, सब लोग ये नहीं जानते कि ज़्यादातर पुलिस वाले अपने पॉलिटिकल रोल से बहुत तंग हैं। मेरी इन बातों को ज़रा आप गौर से सुनिएगा। मैं ये फ़िक्रा दोबारा बोलता हूँ कि ज़्यादातर पुलिस वाले अपने पॉलिटिकल रोल से बहुत तंग हैं। वो भी चादर और चारदीवारी का तक़द्दुस पामाल करके खुश नहीं होते, लेकिन पॉलिटिकल एनवायरनमेंट ऐसी बन गई है कि वो बहालत मजबूरी ये काम करते हैं, वरना उनकी नौकरी जाती है। उन पर जुल्म, ये पुलिस की मैं बात कर रहा हूँ कि पुलिस के जो जवान हैं उन पर जुल्म का ये आलम है कि उनके कोई ड्यूटी आवर्स नहीं, वो अपने बच्चों और माँ बाप से दूर होते हैं। नतीजा क्या है? वो टेंस और चिड़चिड़े हो जाते हैं और फिर हर सिचुएशन में रिएक्ट करते हैं। ऐसे हालात में दिल भी सख्त हो जाते हैं। मैं जानता हूँ और बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ, ना उनकी नींद पूरी होती है, ना मुनासिब वक्त पे खाना मिलता है और खाना भी मुनासिब यानी रीज़नेबल खाना भी नहीं होता। कम आमदनी में बच्चों के अखराजात और घरदारी पूरी नहीं होती। ये महंगाई उनके लिए भी है। सीनियर्स की सख्तियाँ वो अलहदा बर्दाश्त करते हैं, क्योंकि उनको मालूम होता है बहुत से जो अहकामात हैं वो कानून से मावरा हैं। ऐसी फ़ोर्स से आप क्या तवक्को कर सकते हैं कि अमन व अमान की सूरत हाल अच्छी रखेंगे? उनकी ट्रेनिंग का बंदोबस्त तो दूर की बात, उनके पास तो सही तरीके से ड्यूटी करने का वक्त नहीं है। अब पुलिस की बुनियादी ज़िम्मेदारी जो है वो अमन व अमान कायम रखना है। आप खुद ही देखें कि वो कहाँ कहाँ ड्यूटी दे रहे होते हैं। आवाम की हिफाजत के लिए उनके पास वक्त बचता ही नहीं। और फिर हमारा कल्चर भी ऐसा है कि आम लोग जो हैं उनकी सिक्योरिटी को क्या अहमियत है। जिन अथॉरिटीज़ ने पुलिस फोर्स से काम लेना होता है, ज़रा उनके अंदाज़े फ़िक्र, तर्ज ज़िंदगी और ज़िम्मेदारी की अंडरस्टैंडिंग जो है उस पर गौर फरमाएं। शायद उनको ये समझ ही नहीं कि पुलिस कितनी अहम है
ان کی مستقبل تربیت کتنی ضروری ہے، یعنی ٹریننگ، اور ان کو انسانوں کی طرح استعمال کرنا بہت اہم ہے۔ کیا انتظامیہ اس کا ادراک رکھتی ہے کہ ملک کی معاشی ترقی اس کی امن و امان کی صورتحال سے جڑی ہوئی ہے؟ چین نے پاکستان سے صاف کہہ دیا ہے کہ آپ کے ہاں امن و امان اور پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو پھر ہم یہاں کام کریں گے۔ آئی ایم ایف میں بھی اس انتظار میں ہے کہ یہاں امن و امان کی صورتحال صحیح ہو، لوگ کچھ کام کر سکیں، تو پھر ہم اپنے پروگرام سے وہ آگے بڑھائیں۔ اخباری اطلاعات کے مطابق سعودی عرب نے جو ادھار پہ وہ ڈیفرڈ پیمنٹ پہ ہمیں تیل دے رہا تھا، وہ بھی اب دینے سے معذرت کر لی ہے۔ پچھلے 2 سالوں میں لاکھوں لوگ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں۔ سرمایہ دار بھی اربوں کے حساب سے اپنا سرمایہ نکال کے دوسرے ممالک جہاں امن و امان کی صورتحال اچھی ہے وہاں جا رہے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ ملک میں معاشی ترقی کا پہیہ بالکل جامد ہو کے رہ گیا ہے۔ ناظرین، میں نے آپ کو چند ایک مثالیں دی ہیں۔ کتنا کچھ پولیس کی اعلیٰ کارکردگی پر منحصر ہے۔ ان سے تو ہماری اتھارٹیز انسانوں والا برتاؤ کرتی ہی نہیں ہیں۔ انہوں نے کیا پرفارمنس دینی ہے؟ میری رائے میں پہلے اتھارٹیز پولیس سے انسانوں والا سلوک کریں، سخت اور ریگولر ٹریننگ کا بندوبست کریں، وہ عوام کی عزت کریں اور عوام ان کو قابل عزت سمجھیں۔ پروفیشنل طریقے سے جرائم پیشہ لوگوں کی بےخونی کی جانی چاہیے۔ پولیس میں زبردست انٹیلیجنس کا نظام ہونا چاہیے۔ جرم ہونے سے پہلے اس پر قابو پانا چاہیے، اور پولیس کو اسٹرکٹلی بائی بک کام کرنا چاہیے۔ جو کچھ مرضی ہو جائے، لیکن کسی کے گھر میں داخل ہونا تو دور کی بات، ناک کرنے کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے تاوقت کہ ان کے ہاتھ میں گرفتاری کا وارنٹ نہ ہو۔ ظاہر ہے یہ سینئرز جو اپنے جونیئرز کو احکامات دیتے ہیں کہ جاؤ اور فلاں کو پکڑ کے لاؤ، اور سینئر سے بات کریں گے تو وہ اپنے پولیٹیکل باسز کی طرف اشارہ کر دیں گے۔ اس لیے پولیٹیکل سٹیبلٹی جو ہے اس کا تعلق یہ لا اینڈ آرڈر سچویشن سے ہے۔ اب یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ وزارت داخلہ اور چاروں صوبوں کے جو آئی جیز ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی فورس کو پروفیشنلی ڈیولپ کریں، ان کو قانونی طریقے سے استعمال کریں، اور پھر پولیس کی حفاظت کریں اور جوانوں کی عزت بھی کریں۔ امن و امان کی صورتحال بہتر تبھی ہو سکے گی۔ پولیس کی عزت ہوگی تو وہ عوام کی عزت کریں گے۔ جو پولیس کے 12 جوان شہید ہوئے ہیں، میں پولیٹیکل باسز اور پولیس کے سینئر افسران سے کہوں گا، برائے مہربانی ان کی فیملیز کا خیال رکھیں، یعنی جو بیوہ ہو گئی ہیں، ان کے بوڑھے ماں باپ ہیں، ان کے بچے ہیں، ان کا خیال رکھیں۔ اور اتھارٹیز کو یہی پیغام دوں گا کہ یہ پولیس کے جوانوں کو انسان سمجھیں اور ان کو صرف اور صرف امن و امان کی صورتحال بہتر کرنے پر مامور کریں۔ فوکس ہمارا پریونٹیو میجرز پہ ہونا چاہیے۔ وہ کیا ہیں؟ یعنی جرم ہونے سے پہلے ہی ایسے انتظامات کیے جائیں، ایسی اسٹریٹجیز بنائی جائیں، اس طریقے سے پریپیئرڈنیس کا لیول رکھا جائے کہ جرم ہو ہی نہ سکے۔ مجھے امید ہے کہ لوگوں کو پولیس کے بارے میں، جو پولیس کے جوانوں کی مجبوریاں ہیں، وہ کچھ سمجھ آ جاتی ہوں گی، اور پولیس سے نفرت کرنا ذرا کم کریں۔ جہاں آپ کا رشتہ دار پولیس والا ہے، جہاں آپ کو دوست پولیس والا ملتا ہے، آپ بیٹھ کے بڑے رسپیکٹیبل انداز میں ان کو سمجھائیں کہ وہ لوگوں کی عزت کریں۔